वेलकम बैक। हमारे साथ स्टूडियोज में मौजूद है कौमी असम्बली में कायदे हस्ब इख्तिलाफ उमर अयूब खान साहब। गुफ्तगू को आगे बढ़ाते हैं। हुकूमत की अपनी इत्तेहादी जमात भी कह रही है कि आइन पे उस तरह से अमल दरामद नहीं हो रहा। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कह रही है, चीफ इलेक्शन कमीशनर पे उनको भी एतराज़ है, वो भी इलेक्शन कमीशनर और राजा परवेज अशरफ साहब ने भी गुज़श्ता रोज़ मेरी प्रोग्राम में उन्होंने कहा कि जी इनको घर जाना चाहिए। आप चैलेंज करेंगे आप चीफ इलेक्शन कमिश्नर और दीगर जो अफसरान का अब तक जो वो कंटिन्यू कर रहे थे? ऑफ कोर्स हम लोग कर रहे हैं। मैंने तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में रिट भी दायर की हुई है कि जी इनका मतलब आईनी मुद्दत खत्म हो चुका है, ये कंसल्टेशन प्रोसेस इमीडिएटली शुरू होना चाहिए। राइट। अब आते हैं उमर साहब, लेट्स सी इसमें क्या निकलता है। बहरहाल इमरान खान साहब ने अब खुद ये बागडोर संभाल ली है एहतजाजी तहरीक के हवाले से, और वो कहते हैं अब वो मोबिलाइज भी खुद करेंगे, सरबराही इस एहतजाजी तहरीक की वो करेंगे और आप उनकी बाहर नुमाइंदगी करेंगे। सलमान अकबर राजा साहब जो है वो अमल दरामद करवाएंगे। सबसे पहले तो ये बताइएगा कि क्या क्या हिदायत, क्योंकि इमरान खान साहब ने कहा है कि उनको एक जो है वो उनकी तक जो एक्सेस है उसको भी चोक किया जा सकता है, उसको रोक दिया जा सकता है। तो आपको हिदायत, इंस्ट्रक्शंस तमाम जो है वो कन्वे हो चुकी हैं? मुझे अगले एक दो दिन में आज भी कई भी आई भी हैं और भी मजीद आएंगी। नंबर एक। नंबर दो, मेरी खुद एक्सेस वजीर आज़म इमरान खान साहब से 5 महीने से मैं नहीं मिला हूं, नहीं हुआ। जब भी मैं गया हूं, मतलब 3 बार तो मुझे वहां पे उन्होंने अरेस्ट किया है, और एक बार मोटरसाइकिल से घूम फिर के मैं पीछे गलियों से होके आया, वहां पे भी उन्होंने फिर प्रिजन वैन में हमें डाल दिया था। तो ये हालात हैं जहां पे एक लीडर ऑफ द ऑपोजिशन को नहीं मिलने दे रहे हैं। और इसके बरक्स नवाज शरीफ जिस वक्त जेल में था, 2 महीने उसने गुजारे थे, 2 या 3 महीने, उसके पास एसी भी था, मरियम नवाज के पास भी था, उनको खाने बुफे लगता था उनके विजिटर्स के लिए। 80-100 लोग जाके मिलते थे, लाइनें कतारें लगी होती थी, अंदर जाके खाने भी खा रहे हैं, बुफे भी हो रहा है, उनका मतलब मजे हो रहे हैं, उनकी मीटिंग्स हो रही हैं। हम लोगों को वैसियत लीडर ऑफ द ऑपोजिशन, मैं या शिबली फराज साहब लीडर ऑफ द ऑपोजिशन सेनेट में, सलमान अकबर राजा साहब बैरिस्टर हैं, वकील हैं, उनको नहीं मिलने दिया जा रहा, बहुत सारे और लोगों को नहीं मिलने दिया जा रहा। क्या प्रूव करना चाह रहे हैं? जिस वक्त हिंदुस्तान का अटैक हुआ पाकिस्तान पे, शहबाज शरीफ का तो पीएमए में जो उसकी तकरीर थी उसकी तो टांगें इस तरह कांप रही थी। ऑपोजिशन ने, हम लोगों ने कहा कि आप वार करें, मैं बार कहता रहा वार करें, इस तरह मुंह तोड़ जवाब हिंदुस्तान को दें कि वो फिर खड़ा ना हो सके उस और वो मतलब 1000 बार सोचे कोई इस तरह करने का। शहबाज शरीफ ने कितनी ताखीर की, 4-5 दिन के बाद उस दौरान सिंध में हमारे पाकिस्तान एयरफोर्स के बेस पे अटैक हुआ, वहां पे हमारे साथी शहीद हुए, बाकी साथी यहां पे शहीद हुए। उसी दिन जिस तरह वजीर आज़म इमरान खान साहब ने पुलवामा के बार उन्होंने कहा था मैं सोचूंगा बाद में, वार पहले करूंगा, उस तरह करना चाहिए था। अभी तो इन्होंने जिस तरह के मतलब एक्ट किया है, ताखीर की है, जाने कीमती जाया हुई है। यही शायद आपकी स्टेटमेंट है उमर साहब, जो कि हुकूमत कहती है कि पाकिस्तान की डिफेंस को अंडरमाइन करने की कोशिश की है ऑपोजिशन ने। क्या मैं तो कहता हूं कि वो यकजहती चाहते हैं कि मुश्तरका दुश्मन से निमटने के लिए। नहीं तो यार ये यरकू बन के बैठ जाएं और कहें कि जी मतलब हमारी मुसल्लह अफवाज जो है वो एक वेपन है, एक हथियार है। ट्रिगर दबाना तो चीफ एग्जीक्यूटिव का काम होता है ना, वजीर आजम का काम होता है। वेपन तो तैयार था, ट्रिगर 4-5 दिन के बाद उसने दबाया। पहले दिन दबाता ना, जो वजीर आज़म इमरान खान साहब ने दबाया, उन्होंने कहा जी वार करें। तो सर आप तो ये प्राइम मिनिस्टर को, बहरहाल जब आप प्राइम मिनिस्टर भी नहीं समझते, आप समझते हैं कि इनके पास अथॉरिटी भी नहीं है, तो ये ट्रिगर दबाने वाले जो अहकामात है वो चीफ एग्जीक्यूटिव की तरफ से आने थे। तो फिर वो चीफ एग्जीक्यूटिव हुई है ना, उसने करना चाहिए था, क्यों नहीं किया? फिर घर बैठ जाए। उमर साहब, कमिंग टू द प्रोटेस्ट मूवमेंट, तहरीक शुरू कब से होगी? क्योंकि जिस वक्त वजीर आज़म इमरान खान साहब अभी तक ये डिसाइडेड नहीं है। उन्होंने खुद कहा है वो पेट्रन इन चीफ है। वैसे पेट्रन इन चीफ ये बनाने की नौबत क्यों है? क्योंकि हुकूमत इस बात पे बड़ा कैपिटलाइज कर रही है कि बड़ी कंफ्यूजन है आपकी जमात के अंदर। हमारी जमात में कोई कंफ्यूजन नहीं है, एक फॉर्मलाइज्ड रिलेशनशिप है, हमारी मर्जी है, जो मर्जी करे, उनको क्या परवाह, वो अपना करे ना, जो मर्जी करना है। वहां पे तो पीपल्स पार्टी में वो को चेयरमैन है, बिलावल भी है और जरदारी भी है, हम तो नहीं कहते को चेयरमैन। बट उमर साहब, इमरान खान साहब डिसाइड्स के वो खुद जो हैं तमाम जो अहकामात है वो देंगे, वो खुद जेल से लीड करेंगे एहतजाजी तहरीक, वो सरबराह होंगे। डज इट रिफ्लेक्ट वेरी पुअरली ऑन योर पार्टी के लीडरशिप पे वो एतमाद नहीं कर रहे? हम लोग खुद कहते रहे हैं कि देखें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो वजीर आज़म इमरान खान है, और जिस वक्त तक एक स्पेशल सिचुएशन मुल्क में बनी हुई है, ये अनडेमोक्रेटिक सिस्टम बना हुआ है, उनकी पर्सनैलिटी, उनका वेट, उन्होंने खुद ये पार्टी खड़ी की है,
اور ہمارے جو ووٹر سپورٹرز ہیں ان کو ہی رسپونڈ کرتے ہیں. وہ بات صحیح ہے، لیکن ان کو یہ کیوں کہنا پڑ رہا ہے عمر صاحب کہ آپ کی پارٹی کو جو پیغام وہ جاری کرے تو وہ کہتے ہیں اگر میں جیل کاٹ سکتا ہوں تو آپ کو بھی کوئی ڈر نہیں ہونا چاہیے. اب تک پارٹی جو ہے سب کو بنی بنائی مل گئی ہے، اب مشکل وقت آیا ہے اور سب کا یہ امتحان ہے. یہ کیوں کہنا کیوں پڑ رہا ہے؟ یہ تو انڈرسٹوڈ سی بات نہیں ہونی چاہیے. آپ کو وہ کہتے ہیں نا بک اپ دا ٹروپس، آپ کو بک اپ کرنا پڑتا ہے لوگوں کو کہ جی چلیں، ایک ٹائم نہیں چل رہے. نہیں بالکل چل رہے ہیں، کیوں نہیں. ہمارے آپ ایم این ایز، ایم پی ایز، باقی سارے ساتھی ایکٹیو ہیں فیلڈ میں. سمڑیال کے الیکشن میں سارے پہنچے ہوئے تھے. ایسے بھی ہیں ہمارے کتنے لوگ ہیں جن کو روزانہ ہم لوگ مطلب عدالتوں میں پھنسے ہوتے ہیں. روزانہ ہمارا کوئی نہ کوئی شخص جو ہے وہ اٹھا کے لے وہ بات صحیح ہے. بٹ عمر صاحب، پارٹی کے چیئرمین بیرسٹر گوہر خان صاحب وہ مذاکرات، کل بھی انہوں نے جو ٹاک کی میڈیا سے تو انہوں نے کہا کہ میری ہمیشہ کوشش ہے کہ مسائل مذاکرات اور بات چیت سے حل ہوں. ابھی بھی وہ چاہتے ہیں کہ مسائل بات چیت کے ذریعے ہوں. ایک طرف عمران خان صاحب وہ جمہوریت کی بحالی کی بات کر رہے ہیں، جد و جہد آخری، وہ کہتے ہیں کہ آخری وقت تک جو ہے، آخری دم تک جو ہے وہ اس کو جاری رکھیں گے. دوسری طرف جب گوہر صاحب بطور ایک چیئرمین آف دا پارٹی وہ یہ بات کہیں کہ جی ہم نے حکومت کی سپورٹ کی ہے، مشکل حالات میں حکومت کو سپورٹ کی ہے، مذاکرات سے عمل کرنا چاہتے ہیں، وہ کیا انڈیکیٹ کر رہا ہے یہ پارٹی میں؟ کوئی نہیں انڈیکیٹ کر رہے. ہمارا دیکھیں جی، ہم لوگوں کو مذاکرات چاہتے ہیں یا تحریک چاہتے ہیں؟ ہم لوگ، ہماری سورس آف اسٹرینتھ وزیر اعظم عمران خان صاحب ہیں اور ہم لوگ انہی سے مطلب جو ان کی ہدایات آتی ہیں اس پہ ہم لوگ عمل درآمد کریں گے. So when گوہر صاحب ٹاکس اباؤٹ ڈائیلاگ، تو ڈائیلاگ دیکھیں جہاں تک وزیر اعظم یہ حکومت کو ایسا امپریشن نہیں دے رہا کہ آپ کی پارٹی جو ہے وہ الائنڈ نہیں ہے، یا آپ کی پارٹی میں ایسے ایلیمنٹس ہیں کہ جو کہ ابھی بھی اس تحریک کو ترجیح نہیں دے رہے؟ عمران خان صاحب نے بڑا کلیئرلی کہا تھا. انہوں نے پہلے کہا تھا کہ جی اس حکومت کے ساتھ تو ٹائم ویسٹ کرنے والی بات ہے. اس رجیم سے میں کہوں گا، گوہر صاحب سے آپ کی بات ہوئی ہے کبھی اس پہ کہ ڈائیلاگ وہ کیوں چاہتے ہیں؟ کیونکہ آپ کی ایک کلیئر پوزیشن ہے، عمران خان صاحب کی ایک سٹیٹڈ پوزیشن ہے کہ اس حکومت کے ساتھ نہیں بات چیت ہونی. سیکرٹری جنرل سلمان اکرم راجہ صاحب بھی کہتے ہیں ان کے ساتھ چائے بسکٹ کھا سکتے ہیں لیکن مذاکرات نہیں ہو سکتے. بیرسٹر گوہر صاحب کی بھی بڑی کلیئر پوزیشن ہے، اس میں کوئی وہ نہیں ہے. پارٹی کی ایک کلیئر پوزیشن ہے ہماری. رائٹ. اور گنڈا پور صاحب کو اس سے مائنس کیوں کیا خان صاحب نے؟ گنڈا پور صاحب چیف منسٹر ہیں. میری کل رات کو کافی دیر ان کے ساتھ بات چیت ہوتی رہی ہے. وہ ایک دلیر شخص ہیں، پروونس کو بڑا بہترین لیڈ کرتے ہیں. اور ان کی غیر موجودگی میں نے وزیر اعظم عمران خان صاحب کو کہا تھا، میں نے کہا جی آپ کو فخر کرنا چاہیے وزیر اعلیٰ علی امین خان گنڈا پور پہ، جس طرح انہوں نے لیڈ کیا، لیڈ کر رہے ہیں. اور اس وقت بھی ان کا کرٹیکل رول ہوگا، ان کا، جنید اکبر خان صاحب کا، علیم عادل شیخ صاحب کا، اور ہمارے جتنے پنجاب کے عالیہ حمزہ صاحبہ اور ہمارے جتنے ریجنل پریزیڈنٹس ہیں سب کا بڑا کلیدی رول ہوگا. رائٹ. بٹ آپ نے یہ کنوے کیا ہوگا خان صاحب کو 5 ماہ پہلے جب آپ کی ان سے ملاقات ابھی جب بھی نہیں، میسج جو بھی میں بھیجتا ہوں میں ہمیشہ کہتا ہوتا ہوں. رائٹ. بٹ آخر میں یہ بتا دیجیے کہ سمریال الیکشنز کے بعد، بائی الیکشنز کے بعد پیپلز پارٹی بہت چیخ پکار کر رہی ہے، آپ کو جنون لگ رہی ہے؟ ان کو نظر آ رہا تھا آپ ندیم افضل چاند صاحب کا، آپ کو ان کی تنقید جو ہے اس وقت وہ جنون لگتی ہے؟ وہ جنون لگتی ہے. ان کو وہ خود دیکھ رہے تھے. وہ انہوں نے کہا جی نہ ووٹ پیپلز پارٹی کو پڑا ہے، نون کو نہیں پڑا، بلکہ پیپلز پارٹی کو کم ووٹ پڑا ہے کیونکہ ان کا الحاق تھا مسلم لیگ نون کے ساتھ. راجہ پرویز اشرف صاحب، ندیم افضل چاند صاحب، وہ خود کہہ رہے ہیں. تو ووٹ نہ ان دونوں کو پڑا ہے تو پھر پاکستان تحریک انصاف کو ہی پڑا ہے نا. پر وہاں پہ آپ نے خود دیکھا ہے، میں نے مونس الہی صاحب کے الیکشن میں دیکھا تھا پچھلے سال، میں نے دیکھا تھا چودھری پرویز الہی صاحب کے الیکشن میں. انہوں نے ریٹرننگ افسر کا دفتر بالکل بند کر دیا تھا، جو کہ آئین اور قانون میں الاؤڈ نہیں ہے. قانون اس چیز کی اجازت نہیں دیتا الیکشن لاز، پر انہوں نے کیا. پنجاب پولیس جھگڑا کراتے تھے ان کے ٹاؤٹس کے ذریعے، ہمارے پولنگ ایجنٹس کو باہر نکالتے تھے اور پھر جا کے بندوقیں تان کے وہاں پہ اندر ووٹ بیلٹ پیپر سٹف کرتے تھے. تھینک یو سو مچ عمر صاحب فار جوائننگ اس. بہت شکریہ. پروگرام میں وقت ہوا ایک بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے.